अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अनमोल वज़ाइफ ज़ाहिदा रहमत से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो उम्मीद रखती हूँ सब खैरियत से होंगे और इंतज़ार में भी होंगे। तो मैं आपके लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह आपको सेहत में बरकत दे, किसी का मोहताज ना करे और दीनी मामलात में अल्लाह हमें दिन रात में चार कैफियतों में खूब लबरेज रखे। तो मेरी प्यारी बेटियों, बकिया वीडियो को सुनने से पहले अनमोल वज़ाइफ ज़ाहिदा रहमत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए और आगे शेयर कीजिए इस वीलॉग को, क्योंकि अपना भी फ़ायदा हो और दूसरों का भी फ़ायदा चाहिए। तो यही आपके हौसले होंगे और कमेंट्स सोच समझ के छोड़िए। अक्सर लोग बगैर सोचे समझे, क्योंकि ये तो अल्लाह के नाम के फ़ज़ाइल व फ़वाइद और मीनिंग्स और इसकी वजाहत है, इसको कौन बंदा गलत कह सकता है। तो जो इस तरह का मैसेज बगैर सोचे समझे छोड़ता है कि ये सही नहीं है, तो वो अल्लाह पे बात करता है, उसको अपने दिमाग का इलाज करवाना चाहिए। क्योंकि दिमाग, माइंड अगर अल्लाह की तारीफ, अल्लाह की तौहीद, अल्लाह के नाम के फ़ज़ाइल पे एग्री नहीं है, तो फिर उसको इलाज की ज़रूरत है। अब आते हैं हम अपने असल मौजू की तरफ। आज हमारा जिस पे हम गुफ्तगू करेंगे, जो मौजू वो है अल्लाह तबारक व तआला का अस्माए हसना में से 42 नंबर पर आपकी हमारी गुफ्तगू होगी। यानी 42nd नंबर जो है इस पे गुफ्तगू होगी और वो है अल जलील। अल जलील और इस के मानी है बहुत बड़ी कुदरत और मर्तबे वाला। और इसके जो अदद कबीरा हैं वो हैं 73 और यानी 73 इसके अदद कबीरा हैं 73 और इसका मुफरद अदद एक ही है। एक दिन में इसका जलाल बंदे पे बरसने लग जाता है। सुभान अल्लाह, इतना जलाली नाम है ये और ये बड़ा अजीबो गरीब नाम है। जलील जलाल से है, मतलब है कि जलील का मानी बहुत बड़ी कुदरत और मर्तबे वाला, बहुत बड़ी कुदरत और मर्तबे वाला। तो मेरी बेटियों, अब जलील जो है जलाल से है, मतलब है कि जलील का मानी बहुत बड़ी कुदरत और मर्तबे वाला। तो जाहिर है अल्लाह तबारक व तआला तो जो है बड़ी कुदरत और मर्तबे वाला, और कौन सो हो सकता है। अल्लाह तबारक व तआला से बढ़कर बड़ी कुदरत और मर्तबे वाला कोई नहीं हो सकता। वो जलाल से है और जलाल का मतलब है कि वो ज़ात जिसकी अज़मतें इतनी हैं कि सारी अज़मतें उसके सामने पस्त हो जाती हैं। जो आपकी हमारी या बादशाहों की अज़मतें सब उसके सामने पस्त हो जाती हैं। इस कदर बुलंद है, इतनी कुव्वत, यानी इस कदर बुलंद ज़ात है कि सारी बुलंदियां उसके सामने पस्त हो जाती हैं, हीच हो जाती हैं। इतना कुव्वी और ताकत, इतनी कुव्वी और ताकत वर ज़ात है कि दुनिया की सारी ताकतें उसके सामने ज़ौफ और कमज़ोर बन जाती हैं। ये है जलील। और अल्लाह तबारक व ताला के जलाल से ही कायनात जो है वो अपने अपने काम के अंदर कार फरमा है। आसमानों के अंदर सितारे अपने अपने मदार में चलते हैं, इसी तरीके से चांद, सूरज, सितारे, आसमान, जमीन की वसतें, जर्रा जर्रा, सहराओं, रेगिस्तान का हर चीज अल्लाह के जलाल और कुदरत और ताकत से जो है अपने मदार के अंदर और अपनी अपनी हदूद के अंदर हर चीज जो है वहां रहती है। तो ये जलील है और बड़ा बाबरकत और कुव्वी नाम है। तो यही वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला के जलाल के सामने मलाइका जो है ना, फरिश्ते जो हैं, वो मलाइका भी उसके सामने बिल्कुल मदहोश हो जाते हैं। जब अल्लाह का जलाल देखते हैं तो बड़े बड़े फरिश्ते उसके सामने मदहोश हो जाते हैं। यहाँ तक के बाज़ रवायात में आता है कि मिकाईल इतना बड़ा फरिश्ता है, इतना बड़ा फरिश्ता है
کہ اگر کائنات کے سارے پانی اکٹھے کر کے اس کے سر پہ ڈالے جائیں تو ایک قطرہ بھی زمین پہ نہیں گرے گا۔ اتنا بڑا سر ہے میکائیل کا، یعنی اس فرشتے کا، لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جاہ و جلال اور عظمت سے جو ہے گھبراتے ہوئے پگھلتا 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 مکھی کے سر کے برابر ہو جاتا ہے۔ آپ اور میں انسان نہیں، اللہ سے ڈر رہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ایسا جلال ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ ہے، ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا، یعنی ایسا جلال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کے اندر ایک جو ہے تھوڑا سا صاحب منصب کا جلال ہو تو رعایا پر کیا حالت ہوتی ہے۔ تو یہاں تو بادشاہوں کا بادشاہ، تو یہ اللہ کی جلال اور قدرت کے سامنے فرشتے بھی جو ہیں مدہوش رہتے ہیں، وہ جو ہے ٹھہر نہیں سکتے۔ یہ نام بڑا بابرکت ہے۔ اس نام یعنی الجلیلو کے اندر جاہ و جلال اور حشمتوں شوقت کی بڑی طاقت ہے۔ اب اس کے فوائد و فضائل کی طرف آتے ہیں کہ نمبر 1، اس نام یا جلیلو کے اندر جاہ و جلال، حشمتوں، شوقت کی بڑی طاقت ہے۔ چنانچہ اگر کوئی شخص، اس کے فوائد و فضائل، اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اس کے اندر جو ہے خاص قسم کی عظمت اور جاہ و جلال پیدا ہو جائے، ایسی وجاہت پیدا ہو جائے کہ جہاں جائے فوراً دیکھتے ہی دیکھتے لوگ اس کی بات کو سنیں، اس کی طرف متوجہ ہو جائیں، تو اس نام یا جلیلو کا ورد کرے، یا تو اس اسماء حسنہ کے اندر، اس اسماء حسنہ کے نام کے عدد کبیرہ کے مطابق 73، یعنی 73 ٹائم 73 دفعہ، یا وہ آدمی 73 دفعہ اس کا ورد کرے، یا پھر وہ آدمی اپنے نام کے عدد کے مطابق ورد کر لے، نام کے عدد کے اعتبار سے اس کا ورد کرے، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے، اور پڑھ کے اپنے بدن پہ دم کرے، اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے، ایسے ہاتھوں پہ دم کر کے جو ہے اپنے چہرے کے اوپر 3 دفعہ یوں ہاتھ پھیر لے، 3 دفعہ اپنے چہرے کے اوپر یوں ہاتھ پھیر لے، اور پھر جو ہے یعنی ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے چہرے کے اوپر پھیر لے، اور پھر اپنے گھر سے نکلے، کہیں بھی جائے، وہ چاہتا ہے جاہو جلال ہو، میری عزتیں ہوں، لوگ میری طرف متوجہ ہوں، صرف 73 مرتبہ گھر سے نکلنے سے پہلے پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لے، اپنے ہاتھوں پہ پڑھ کے یوں 3 دفعہ چہرے پہ پھیر لے۔ تو میرے پیارے بچوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یہ عمل کرنے سے خاص جاہ و جلال عطا فرما دیتے ہیں۔ یہ ہے یا جلیلو کی بڑی تاثیر۔ اب آتے ہیں ہم اس کی دوسری بڑی تاثیر کی طرف۔ یا جلیلو کی دوسری بڑی ایک خوبی ہے کہ اگر کسی شخص کی چیزیں چوری ہوتی ہیں، اس کو ڈر ہے، وہ سفر پہ جا رہا ہے، یا اللہ کے گھر کا سفر کر رہا ہے، یا کسی اور سفر پہ جا رہا ہے، شادی بیاہ پہ جا رہا ہے، تو اس کو ڈر ہے کہ میری کوئی چیز چوری نہ ہو جائے، تو یعنی کسی بھی سفر پہ وہ جا رہا ہے، اس کو خطرہ ہے کہ میری جیب نہ کٹ جائے، میرا بیگ چوری نہ ہو جائے، عجیب ایک خوف ہے، کوئی چھوٹی موٹی چیز چوری نہ ہو جائے، کسی بھی قسم کی چوری کا خطرہ جو ہے، تو جب بھی وہ نکلے تو اس کو خطرہ ہے، تو اس سے بچاؤ کے لیے جب بھی نکلے یا جلیلو کو 11 مرتبہ پڑھ لے، یا جلیلو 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 پڑھ کے اپنے اوپر پھونک لے، اپنے اوپر دم کر لے، اور اپنے ساز و سامان کے اوپر
जो भी साजो सामान है, उसका बैग है, उसके पास जो भी चीज़ें हैं, उसका पासपोर्ट वीज़ा है, उसके कोई भी जो उसके पास सामान है उसके ऊपर फूंक ले, ऊपर दम कर ले। एक सुई और बटन भी उसका रास्ते में गुम नहीं होगा, चोरी नहीं हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या जालीलू की ये दूसरी बड़ी तासीर है। तो यानी ये नाम का ऐसा हसार उन चीज़ों के ऊपर हो जाएगा, उसके ऊपर हो जाएगा कि कोई चीज़ चोरी नहीं होगी। यही वजह है कि अगर इंसान रात को घर का दरवाज़ा जब बंद करता है तो ताउज़ पढ़ के करे तो शैतान वैसे भी लगता है, रोता है, उसके डंडे लगते हैं कि इसने तो अल्लाह की पनाह ले ली, दरवाजे को बंद करते हुए मैं अंदर नहीं जा सका। तो अगर वो इसके साथ ही ताउज़ तस्मिया पढ़ते हुए पूरी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम और लगाते लगाते या जलीलू 11 दफ़ा पढ़ ले, या जलीलू, तो वो दरवाजे को बंद करे, अपनी सेफ अलमारी को बंद करे जिसमें तिजोरी है उसकी, तो उसको बंद करते हुए 11 दफ़ा या जलीलू भी साथ पढ़ ले, तो उस पे फूंक दे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीम कोई चोर उसको तोड़ नहीं सकेगा, उसकी चीज़ को चरा नहीं सकेगा और आपकी कोई चीज़ भी चोरी नहीं होगी कभी। इसके अंदर बड़ी तासीर है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहिल अज़ीम। अब या जलीलू की हम तीसरी बड़ी ज़बरदस्त तासीर के बारे में गुफ्तगू करते हैं कि अगर आपका इंटरव्यू है, आपने कहीं नौकरी के लिए इंटरव्यू देना है या आपका कोई इम्तहान है, तो आप इंटरव्यू के लिए गए हैं या किसी इम्तहान में गए हैं, तो जनाब बॉस भी वहाँ का जो है आपके सामने बैठा है या पूरी एक जूरी पूरा मजमा जो है वो 8-10 लोग आपका इंटरव्यू लेने के लिए बैठे हैं, जिसके सामने आपको इंटरव्यू देना तो है, आप पे खौफ भी तारी है। ऐसी बड़ी बच्चियों के फ़ोन आते हैं, बताते हैं, फिर आके खुश होती हैं, अम्मी जान बड़ा अच्छा हुआ, पता ही नहीं चला, उन्होंने ऐसे ही बस सवाल पूछे और हमें सबसे ज़्यादा मार्क्स मिले। तो मेरी बेटियों बहावलपुर इसी तरह एक बच्ची का इंटरव्यू था, एनी उसका नाम है, तो उसको बताया गया तो बड़ी माशाल्लाह उसके अच्छे मार्क्स आए, उसकी स्पीच का था वो मुकाबला, तो उस पर कोई भी खौफ तारी है, रोब है इंटरव्यू का। इसके लिए या जलीलू में ज़बरदस्त तासीर है कि आप जो है 73rd टाइम यानी 73 दफ़ा 73 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर दम करके जाएं और सारे रास्ते या जलीलू दिल से पुकारते जाएं, पढ़ते जाएं और वहाँ बैठें, जब जाके जितना फुर्सत का वक़्त मिले तो इसका विर्द रखें और या जलीलू का फुर्सत के वक़्त में विर्द रखें और अपने इंटरव्यू के अंदर शरीक हो जाएं। जब आपकी बारी आए तो इंशाअल्लाहुल अज़ीम जो इंटरव्यू लेने वाले हैं इन पर आपका ऐसा रोब दबदबा होगा, उन पर पड़ेगा कि बस वो 2-4 ऐसे सवाल पूछेंगे जिनके जवाब आपके इल्म में होंगे, आपको पास कर देंगे। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहिल अज़ीम। ये इसकी यानी या जलीलू की तीसरी बड़ी तासीर है। अब या जलीलू की चौथी बड़ी तासीर सुभान अल्लाह बड़ी अजीब व गरीब है कि इंसान जो है किसी अदारे का सरबराह है या किसी मुल्क का बादशाह है या वो चाहता है कि बहुत से मेरे जो अदारे के हैं कोने खुदरे यानी अदारे के जो है उस पर मेरी तवज्जो नहीं जाती, या मुल्क के ऐसे इलाके हैं जहाँ ये मैं तवज्जो नहीं कर पाता या वहाँ की जो तफसीलात से मुझे नहीं आगाही की जाती, या वहाँ जो लोग हैं सही तरीके से उन मामलात को टैकल नहीं कर रहे या इसके इल्म में नहीं देते, वो ये या जलीलू का विर्द करे, उस अल्लाह के सपुर्द कर दे या जलीलू का विर्द करके, तो या जलीलू का विर्द 300 दफ़ा करे। कितनी दफ़ा करे? 300 बार करे या जलीलू का विर्द करे और अल्लाह के सपुर्द कर दे उन हिस्सों को
یا اللہ اور دعا کر لے، یا اللہ ان علاقوں کی مجھے خبر نہیں ہے یا اس ادارے کی چیزوں کی مجھے خبر نہیں ہے، اب آپ اپنے جاہ و جلال کے ساتھ اس کو فکس کر دیں، یعنی اپنے جلال و جلال کے ساتھ آپ اس کو جوڑ لیں۔ اس کے لیے 313 مرتبہ، یعنی 313 مرتبہ پڑھنا ہے، سوری میں نے پہلے 300 بولا، 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے اس کو، 313 مرتبہ دفعہ یا جلیلو کا ورد کرنا ہے، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پڑھ کے اللہ سے دعا کیسے کریں گے؟ یوں کریں گے، یا اللہ وہ جو مواقع ہیں، جگہ ہیں، وہ میں آپ کے سپرد کرتا ہوں، آپ اپنے جاہ و جلال کے ساتھ اس مسئلے کو حل کریں۔ باقی جگہوں پہ، باقی جو ادارے کے کونے خدرے ہیں یا ملک کے علاقے ہیں، باقی جگہوں پہ تو میں اپنی تدبیر میں کروں گا، اور لیکن آپ کے جاہ و جلال ہی وہاں کار فرما ہوگا، اس کے ساتھ ہی میں تدبیر کروں گا۔ لیکن یہ وہ جگہ ہیں جس کی تدبیر بھی میں نہیں پا رہا، مجھے خبر ہی نہیں ہے، تو آپ اپنی رحمت سے اس کو سنبھال لیجئے۔ تو یہ اگر کر دے گا تو بادشاہ وقت بھی ہے تو اس کے زیر سلطنت جتنے بھی علاقے ہیں جو اس کے علم میں نہیں بھی ہیں، تو وہاں عدل و انصاف کے ساتھ معاملات چلتے رہیں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ یہ یا جلیلو میں چوتھی بڑی خوبی تھی۔ تو میری پیاری بیٹیوں، اب اس کے خواب کی تعبیر کی طرف آتے ہیں کہ جس نے خواب میں یا جلیلو الجلیلو پڑھا، سنا یا لکھا دیکھا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ایک بیٹا عطا فرمائیں گے کہ جس کو دنیا میں اللہ اس کو وجہن وجیہن فی دنیا میں اس کو وجاہت عطا فرمائیں گے، اور ایمان میں عمل صالح ہوگا، تو آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سرخرو کریں گے۔ اب اس اللہ کے نام یا جلیلو کا جو نچوڑ ہے وہ یہی نکلا ہے کہ دنیا میں کون سا بھی بندہ جو کتنا بھی کم ڈاؤن ہے، وہ چاہتا ہے میرا جاہ و جلال ہو، اور ہر جگہ میں چاہوں تو عزتیں ملے، لوگ میری بات پہ توجہ دیں، لیکن ہماری بات اللہ کی رضا اور قرآن اور سنت کے مطابق ہماری خواہش ہونی چاہیے کہ ہم بھی عمل کریں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ تو یا جلیلو کو جو ہے اس کو اپنے دل میں بٹھا لیجئے۔ اللہ آپ کو مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔